कब से पनाह दे रखी थी। सीसीपीओ कराची वसीम अहमद ने जियो न्यूज से बात करते हुए कहा कि घर में रखे हुए मवाद से धमाका हुआ है और अंदाजा होता है कि हलाक होने वाले दहशतगर्द थे। उन्होंने कहा कि जाए हादसा से फिंगरप्रिंट्स और दीगर शवाहिद हासिल किए जा रहे हैं। और इसी बारे में मजीद बात करेंगे। कराची के इलाके बल्दिया टाउन के एक घर में होने वाले धमाके की ताज़ा तरीन सूरत हाल हम जानेंगे जियो न्यूज के नुमाइंदे शोएब बर्नी, जो कि इस वक्त धमाके की जगह पर मौजूद हैं। जी, मैं सब मौजूद हूँ कराची के इलाके बल्दिया टाउन सेक्टर 8 में, जहाँ पर कुछ देर कबल धमाका हुआ था, जिसके नतीजे में 6 अफराद हलाक हो गए थे। डीआईजी वैस सरदार अब्दुल मजीद दस्ती ने इस बात की तस्दीक की है कि ये जो अफराद हलाक हुए हैं ये दहशतगर्दी की मुमकिन तौर पर किसी वारदात में तैयारी कर रहे थे और यहाँ से ये तैयार होकर आज इनको कोई इनका प्लान था, क्योंकि इनकी जिस्म है, जब इनकी लाशें निकाली गई हैं तो उनकी जेबों में से हैंड ग्रेनेड और बारूद से भरा हुआ सामान भी मिला है। यहाँ से इनके कब्जे से जो है किलाशनकोफ के मैगजीन निकले हैं, जिनको डबल मैगजीन के तौर पर बनाया गया था। 4 अफराद की लाशें जो हैं कॉरिडोर में थी, जबकि 2 अफराद की लाशें जो हैं यहाँ से अंदर बताई जा रही हैं। इस वक्त जो है यहाँ पे पुलिस, रेंजर्स, बम डिस्पोजल स्क्वाड और आला पुलिस के हुकाम मौजूद हैं। इस वक्त यहाँ से 4 अफराद की लाशें निकाल ली गई हैं, मजीद 2 अफराद की लाशें निकालने का काम जारी है। एक शख्स की लाश तो ऐसी भी थी जिसका जिस्म बिल्कुल उड़ गया था, तबाह हुआ था, जबकि यहाँ पर अंदर मोटरसाइकिल भी मौजूद है। इस मकान के बारे में जो मजीद पुलिस इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर रही है, टाउन नाजिम का भी यही कहना है कि इस मकान के बारे में जिन्हों के पास ये मकान है उसके हवाले से इंफॉर्मेशन दी जा रही है। फिलहाल यही यहाँ पे बताया जा रहा है कि इस वाक़े के बाद जो 4 अफराद इस वाक़े के फौरी बाद यहाँ पहुंचे थे, उन्हें पुलिस ने हिरासत में ले लिया है और उन 4 अफराद को भी यहाँ से लेके थाने मुंतकिल किया गया है। उनसे इंटेरोगेशन की जा रही है, जबकि यहाँ से जो लाशें निकल रही हैं इसको इन्वेस्टिगेशन पुलिस अपनी तहवील में लेकर यहाँ से अस्पताल मुंतकिल करेगी, जिसके बाद एग्जामिन किया जाएगा और मेडिकल एग्जामिनेशन टेस्ट। इस वक्त आप देख रहे होंगे मेरे पीछे रेंजर्स और पुलिस के आला तफ्तीशी हुकाम, बम डिस्पोजल स्क्वाड, एसएसपी इन्वेस्टिगेशन, एसएसपी बल्दिया, डीआईजी वैस सरदार अब्दुल मजीद दस्ती सब जाए हादसा पर मौजूद हैं और यहाँ वाक़े की तफ्तीश कर रहे हैं। इस वक्त जो है मकान के अंदर से जो सामान निकला है उसके मुताबिक अब तक 15 से जायद हैंड ग्रेनेड और 10 से जायद किलाशनकोफ के मैगजीन भी निकाले जा चुके हैं। इस वक्त जो है यहाँ पर मुकम्मल तौर पे इंटेरोगेशन चल रही है और तफ्तीश यहाँ पे जारी है। जी, बहुत शुक्रिया शोएब बर्नी आपका। शोएब बर्नी बल्दिया टाउन में हादसे की जगह पर मौजूद थे और जो हादसे के बाद वहां पर मनाजिर हैं वो भी उस बारे में बता रहे थे, जो पुलिस ने अब तक कार्रवाई की है। बल्दिया टाउन में होने वाले धमाके की तहकीकात भी शुरू कर दी गई हैं। तला हाशमी जियो न्यूज के नुमाइंदे, उनसे इस बारे में जानते हैं। तला, क्या तहकीकात में अब तक सामने आया है और किन खतूत पे ये तहकीकात शुरू की गई हैं? जी जुनेद, बल्दिया टाउन में अब से 2 घंटे कबल जो धमाका हुआ है उसके नतीजे में 6 अफराद की हलाकत की तस्दीक कर दी गई है और इस हवाले से जो तहकीकाती अफसरान से हमारी बात हुई है उनका ये कहना है कि जिस घर में धमाका हुआ है ये रियाज खान नामी शख्स का है, जो कि 2 साल कबल सवात से कराची आया था और इसने इस मकान में रिहाइश इख्तियार की थी। आज जो धमाका हुआ है इस मकान के 2 हिस्से थे। इस मकान की का जो ड्राइंग रूम है जिसे बैठक कहा जाता है, वहां पर ये धमाका हुआ है, जिसके नतीजे में पूरा मकान जो है वो जमीबोस हो गया है। ये जो 6 अफराद हलाक हुए हैं, इस हवाले से तहकीकातकारों का कहना है कि तमाम के तमाम अफराद का ताल्लुक सवात से है और मुमकिन तौर पर इनका ताल्लुक कलदम तहरीक तालिबान सवात से हो सकता है। इसके अलावा उनका ये कहना था कि 6 अफराद जो थे ये फुली प्रिपेयर थे कोई कार्रवाई करने के लिए। इनके पास जैकेट मौजूद थी, इनके पास जदीद असलहा मौजूद था, इनके पास दस्ती बम भी मौजूद थे। तो उन्होंने खदशा जाहिर किया है कि ये कहीं पर कार्रवाई करने के लिए जा रहे थे और जो धमाका हुआ है वो कोई बम तैयार कर रहे थे, तो वो बम तैयार करते हुए उनसे कोई गलती हुई जिसकी वजह से वो बम फट गया और पूरे का पूरा जो मकान है वो जमीबोस हो गया और वो 6 के 6 तमाम जो मुबैना दहशतगर्द थे, मुमकिन दहशतगर्द थे, वो इसमें हलाक हुए। इसके अलावा स्पॉट से 4 अफराद को हिरासत में भी लिया गया है और इस हवाले से जो हमारी तहकीकातकारों से बात हुई है उनका ये कहना है कि रियाज खान नामी जो शख्स था वो यहाँ पर अपने 4 भाइयों के साथ रिहाइश पजीर था। उसकी वालदा और जो वाइफ है उसके बारे में अभी कुछ नहीं कहा जा सकता, उसके 2 बच्चे भी थे। ये 4 अफराद जो हिरासत में लिए गए हैं, मुमकिन तौर पर ये रियाज खान के घर पर ही और वहां से जिस वक्त ये वाकया हुआ वहां से कहीं जाने की तैयारी कर रहे थे, लेकिन चूंकि फौरी तौर पर पुलिस वहां पर पहुंची और ये भी कुछ हालात वाकया देखने के लिए वहां पर रुक गए थे, तो इस वजह से इनको हिरासत में ले लिया गया। अब तक की तहकीकात में जो बातें क्लियर हो पाई हैं वो ये बातें हैं कि ये मुमकिन तौर पर इनका ताल्लुक कलदम तहरीक तालिबान सवात पाकिस्तान से
ہو سکتا ہے اور یہ افراد کسی کارروائی کے لیے جو ہے وہ جانا چاہ رہے تھے، کیونکہ اس سے قبل بھی ایک اٹیمپٹ ہو چکا ہے اسی طرح کا، ایک پلانڈ اٹیمپٹ تھا جو کہ ایک کراچی آئل فیلڈ پر کرنے کی کوشش کی گئی تھی، لیکن خوش قسمتی سے وہ اٹیمپٹ ان کا دہشت گردوں کا وہ کامیاب نہیں ہو پایا تھا، اور اس کے بعد جب دہشت گرد فرار ہوئے تھے تو اسی نوعیت کا اسلحہ، اسی نوعیت کی جو بارود تھا، اسی نوعیت کے ہینڈ گرینیڈ سے وہ پھینک کر فرار ہوئے تھے۔ آج جو واقعہ ہوا ہے اس میں جو دہشت گرد مارے گئے ہیں وہ ان کے پاس بھی وہی اسلحہ تھا، وہی ہینڈ گرینیڈ سے، تو پولیس اس خطوط پر بھی تفتیش کر رہی ہے کہ یہ کہیں انہی لوگوں میں سے انہی لوگوں کے ساتھی تو نہیں ہیں جنہوں نے اس سے قبل کراچی آئل فیلڈ پر حملے کی ناکام کوشش کی تھی اور ناکامی پر وہ وہاں سے فرار ہو گئے تھے، اور اپنا اسلحہ انہوں نے ایک آئل فیلڈ کے پاس جو ہے وہ ڈمپ کیا تھا، اور دوسرا جو ڈمپ کیا تھا وہ بلدیہ ٹاؤن ٹریننگ سینٹر جو ہے جو کہ اس علاقے سے قریب ہی ہے وہاں پر ڈمپ کیا تھا۔ تو پولیس ان خطوط پر بھی تفتیش کر رہی ہے کہ چونکہ یہ جو سعید آباد میں ڈمپ کیا تھا اس سے قریب ترین علاقہ ہے یہ بلدیہ ٹاؤن، تو کیا یہ وہی لوگ ہیں؟ اس کے علاوہ جو کہ اب تک ہماری معلومات ہمیں مل سکی ہیں ان کے مطابق جو 4 افراد کو حراست میں لیا گیا ہے وہ ان سے بھی تفتیش جاری ہے۔ جی اچھا، طرح آپ نے ذکر کیا کہ ریاض نامی شخص کا یہ مکان تھا، کیا یہ پتہ چل سکا ہے کہ جو 6 افراد اس میں مرے ہیں جن کی لاشیں ملی ہیں کیا ان میں ریاض بھی شامل ہے؟ اور یہ بھی بتایا گیا کہ ہم نے مناظر میں کچھ خواتین کو وہاں پر پہنچتے ہوئے دیکھا تھا جب یہ واقعہ پیش آیا، کیا یہ وہی خواتین ہیں جو کہ ان کی اہل خانہ تھیں؟ سنا، یہ میں نے آپ کو بتایا کہ ایک گھر کے 2 حصے تھے، ایک حصے میں جو کہ وہاں پر ہماری تحقیقات کاروں سے بات ہوئی ہے اور ان کی جو وہاں پر رہنے والے افراد ہیں ان سے بات ہوئی ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو افراد تھے کچھ دنوں سے وہاں پر ٹھہرے ہوئے تھے، اور ریاض خان نامی جو شخص ہے اس کے گھر کے 2 حصے تھے، ایک حصے میں اس کے گھر والے ٹھہرے ہوئے تھے، جبکہ دوسرا حصہ جو کہ بیٹھک اور دیگر جو آرام کے لیے کمرے بنائے گئے ہوتے ہیں وہ تھا۔ تو یہ جو دھماکہ ہوا ہے یہ دوسرے حصے میں ہوا ہے جہاں پر اس کا ڈرائنگ روم تھا اور بیڈ رومز وغیرہ تھے، وہاں پر یہ دھماکہ ہوا ہے۔ اس کی والدہ اور وائف کے بارے میں ابھی حتمی طور پر کچھ نہیں کہا جا سکتا ہے، اس حوالے سے تحقیقات کار جو ہیں وہ ابھی شواہد حاصل کر رہے ہیں، اور جہاں تک سوال ہے ریاض خان کے اس دھماکے میں ہلاک ہونے کا، اس حوالے سے بھی ابھی کچھ نہیں کہا جا سکتا کیونکہ مرنے والوں میں سے کسی کی بھی ابھی شناخت نہیں ہو پائی ہے۔ بہت بہت شکریہ طلحہ ہاشمی، جو نیوز کے نمائندے بتا رہے تھے جو تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا اس میں کہا گیا ہے کہ 6 افراد اس سوات سے ہی 2 سال پہلے یہاں پر آئے، ریاض خان نامی شخص جس کا یہ مکان تھا وہاں پر یہ دھماکہ ہوا ہے، دہشت گردی کی منصوبہ بندی یہ افراد کر رہے تھے اور اسی مکان میں پناہ لیے ہوئے تھے جہاں پر یہ دھماکہ ہوا ہے۔ اور اس خبر کے بارے میں جیسے جیسے مزید اپڈیٹس آئیں گی، جیسے جیسے تحقیقات آگے بڑھیں گی ہم ان سے آپ کو آگاہ کریں گے۔ فی الحال بلیٹن میں شامل کریں گے مزید خبریں۔ گزشتہ روز امریکی سینیٹر جان مکین جو کہ کچھ دیگر سینیٹرز کے ہمراہ پاکستان پہنچے ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں جب تک پاکستان میں کامیاب نہ ہوں افغانستان میں کامیاب نہیں ہو سکتے۔ ان کا کہنا تھا کہ ڈرون حملے دہشت گردوں کے ٹھکانوں پر کیے جاتے ہیں اور یہ جاری رہیں گے۔ پاکستان کے دورے پر آئے ہوئے امریکی سینیٹرز جان براسو اور جوزف لیبرمین کے ہمراہ اسلام آباد میں مشترکہ پریس کانفرنس کے دوران جان مکین نے کہا کہ امریکہ کو پورا یقین ہے کہ پاکستان کے ساتھ مل کر دہشت گردی کو ختم کر دیں گے۔ ڈرون حملوں کے بارے میں انہوں نے کہا کہ یہ حملے دہشت گردوں کی پناہ گاہوں پر کیے جاتے ہیں اور جہاں تک ممکن ہو معصوم لوگوں کی ہلاکت سے گریز کیا جاتا ہے۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ واشنگٹن اور اسلام آباد میں ڈرون حملوں کے حوالے سے بات چیت جاری ہے تاکہ اس عمل کو مربوط اور بہتر بنایا جا سکے۔ جان مکین کا کہنا تھا کہ امریکی سفارتکار پاکستان میں امریکی ٹیکس دہندگان کے پیسوں سے ترقیاتی کاموں میں مصروف ہیں اور ان سفارتکاروں کا ہراساں کرنے سے پاکستان اور امریکہ دونوں متاثر ہوں گے۔ Well, as I said at the beginning of my remarks, we don't agree on every issue. We believe that, as I stated, and our government has stated, that it is one of many tools that we must use to try to defeat a very determined and terrible enemy. We continue to have discussions with the Pakistani government on this issue. We intend and to continue to do everything possible to make sure that not a single innocent person would be injured if these attacks were to take place. We think that there has been dramatic improvement in the whole decision-making process involved in one of these attacks if they are necessary. And we will continue to try to find common ground with the Pakistani government as we have to do everything we can that we feel is necessary also to protect Americans from the attacks of terrorists who may be based here
and operate out of Pakistan. But it's an issue that I'm confident that with high-level discussions in Washington and here, that we will be able to resolve over time. Yeah, I would simply add that at our meeting with President Zardari yesterday,